नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज शवाल की 8 तारीख और बुध का दिन है। आज के दिन, बुध के दिन, या वहाबू या हय्यू या कय्यूमू बिरहमती का अस्तगीसु, ये जिस घर में भी 11 बार पढ़ा जाता है, उस घर पर रब्बे कायनात अपनी खुसूसी नज़रें अनायत अता फरमाता है। आपको यकीन ना हो तो पढ़ कर देखें। इस घर वाले अगर अल्लाह पाक से कुछ भी मांगेंगे, कुछ भी, इस वजीफ़े को पढ़ने वाला रब्बे कायनात से ऐसा जो नामुमकिन आप समझते हैं कि ये हमारी ख्वाहिश पूरी हो ही नहीं सकती, उस ख्वाहिश को भी आप अपने जहन में रख कर इस वजीफ़े को पढ़ते हैं तो रब्बे कायनात आपको इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से अता फरमा देगा इंशाअल्लाह। मगर रब्बे कायनात की ज़ात पाक पर पुख्ता यकीन रखना चाहिए। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इसको आज के दिन लाजमन पढ़िएगा, इसको छोड़िएगा मत। अगर आपको जब वीडियो मिले तो फ़ौरन पढ़ ले, अगर फ़ौरन ना पढ़ सके किसी वजह से तो जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले तो इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़िएगा और पढ़ के देख लीजिएगा। आपकी ज़िद्दी से ज़िद्दी हाजात भी जो होंगी वो भी रब्बे कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपकी उस ख्वाहिश को कबूल व मंजूर अता फरमा देगा, आपकी मुराद को पूरा अता फरमा देगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। जब आपने वजीफ़ा करना है तो वजीफ़ा करने से पहले रब्बे कायनात की ज़ात पाक पर आपका पुख्ता यकीन होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें अजर, उसका फल अच्छा नहीं मिलता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। तो इसीलिए आपने पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के, और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमी आपने रखनी है, तो ही इस वजीफ़े को कीजिएगा। और करते ही आप अपनी ज़िंदगी में रब्बे कायनात के मोजज़ात को देखेंगे कि कैसे कैसे रब्बे कायनात आपके मोजज़ात ज़िंदगी में अता फरमाता है। अगर आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए इस वजीफ़े को करते हैं तो भी कर सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े रहते हैं, परेशानियां, नचाकियां हैं, आपके घर में मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप रब्बे कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आप अपनी मनपसंद नौकरी के लिए, अच्छी जॉब के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही है, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितनी भी हाजात हैं, उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी।
اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے اپنا مسئلہ مجھے بتا سکتی ہیں، مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور آپ پھر وظیفہ کرنے لگے اور وظیفے میں آپ سے کمی بیشی ہو جائے تو وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اگر اپنی طرف سے کسی وظیفے میں کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اور آپ نے جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی یا اٹھنا ہے۔ آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے جہاں پہ بالکل خاموشی سکون ہو۔ آپ نے توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا ہے کہ آپ نے جب باوضو ہو کر بیٹھ گئے ہیں تو آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر جو نماز میں پڑھا جاتا ہے درود ابراہیمی، وہ ایک درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں۔ اور درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ اپنے جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفے کو کر رہے ہیں اس کی نیت کر لینی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے آپ نے یہ قرآنی آیات ہیں۔ اس آیات کو پڑھتے ہی آپ کی اگر 11 زدی سے زدی بھی حاجات ہیں وہ بھی رب کائنات اس وظیفے کو پڑھتے ہی حل عطا فرما دے گا۔ وہ آیت قرآن پاک کی یہ ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ نے پہلا وظیفہ 11 ٹائم 11 مرتبہ پڑھ لیا تو پھر آپ نے قرآن پاک کی ایک سورت جو سب سے چھوٹی ہے، جو کہ دولت کے لیے بہت ہی پاورفل وظیفہ مانا جاتا ہے، سورہ کوثر کا، تو اس سورہ کوثر کو اب آپ نے پڑھنا ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ 2 وظیفے ہو گئے اب آپ کے۔ اب تیسرا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے رب کائنات کے بہت ہی پیارا اسم مبارک ہے، وہ ہے یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ آج کے وظیفے میں ٹوٹل 3 عمل آپ نے کرنے، 3 وظیفے پڑھنے ہیں، تینوں کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنا وظیفہ شروع کر دینا۔ سب سے پہلے نمبر پر یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ سورہ کوثر کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا وہابو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیا
تو پھر آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا ہے۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اپنے اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔